बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। मैं इस वक्त बॉयज़ मिडिल स्कूल डाक खड़ोट में हूँ और जहाँ पे मेरे साथ सदर मुअल्लिम और उनका बाकी स्टाफ मौजूद है। आज काफ़ी अरसे के बाद मुझे इस इदारे में आने का मौका मिला। ये हमारे ही इलाके के अंदर है, लेकिन बदकिस्मती ये है कि इसकी इमारत तामीर नहीं हो सकी और 15 साल गुजर गए। आज बड़ा इस्तफसार किया मैंने स्टाफ से कि इसकी वजूहात क्या हैं, लेकिन शायद वो एक सरकारी मुलाजिम होने की हैसियत से वो सारी चीज़ें नहीं बता पा रहे। लेकिन मैंने समझा कि मैं आप लोगों को बता सकूं कि इस इदारे के अंदर मैं मौजूद हूं और ये वो इदारा है कि जिसकी इमारत आप देख रहे हैं मेरे दाएं साइड पर। यहाँ पे 2 क्लासरूम्स हैं जिसमें बच्चे यहाँ पे तालीम हासिल करते हैं। इनका अंदरूनी मंज़र मैंने अपने कैमरे में इसको लिया है। साथ साथ ये ऑफ़िस है और ऑफ़िस का अंदर का माहौल भी आपको अंदाज़ा हो रहा होगा कि किस तरह का है। अलबत्ता असातिज़ा ने अपने तय कुछ चेयर्स अपने लिए रखी हुई हैं। बाहर का मंज़र ये है। इसी तरह से ये जो सामने क्लासरूम है और यहाँ पे भी 2 क्लासरूम्स हैं जिस पे बच्चे तालीम हासिल कर रहे हैं। ये बॉयज़ मिडिल स्कूल डाक खड़ोट ये गरबी बाग में वो तालीमी इदारा है जो 1972 में कायम हुआ और 48 साल गुजर जाने के बावजूद ना तो इसको प्रमोट किया गया और न ही इस इदारे की कोई इमारत बन सकी। $6.5 अरब जो दुनिया ने ज़लज़ला मुतासिरीन के लिए दिए, वो $6.5 अरब जो है वो कहीं ज़रूर लगे होंगे, लेकिन इस इदारे के लिए फ़ंड्स मुख्तस नहीं हो सके और आज तक इस इदारे में इमारत नहीं बन सकी। 150 से ज़ायद बच्चे इस तालीमी इदारे के अंदर तालीम हासिल कर रहे हैं और मैं पूरे वसूख से ये बात कहता हूँ कि गरबी बाग में जो हमारा सब डिवीज़न दीरकोट है, यहाँ पे शायद ही कोई इदारा ऐसा हो जिसके जिसमें 150 से ज़ायद स्टूडेंट्स मिडिल स्कूल के अंदर मौजूद हों। अगर कहीं है तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन इस हालत में नहीं होगा। मेरी गुजारिश है हुकूमत आज़ाद कश्मीर से, मुतल्लिका इदारों से, और अगर ये हुकूमत नहीं कर सकती तो फिर मैं मुखय्यर आज़ाद से भी गुजारिश करूँगा कि इन बच्चों के मुस्तकबिल के लिए हम सारे लोगों को मिल के कोई रोल अदा करना चाहिए। इसमें आपकी राय की भी ज़रूरत है और आपकी इसमें इस इदारे को सपोर्ट की भी ज़रूरत है। आज मिडिल स्कूल डाक खड़ोट में मैं इस वक्त 6ठी क्लास में हूँ। जो क्लासरूम है सबसे अच्छा और सबसे खूबसूरत क्लासरूम मैं आपको दिखाने चला हूँ और आप देख सकते हैं कि यहाँ पे बोर्ड लगा हुआ है, साथ साथ आप यहाँ पे टेबल मौजूद है, चेयर मौजूद है और साथ आप देखेंगे कि अलबत्ता यहाँ पे जो खिड़की है ये बाकियों की निस्बत तो बेहतर है, लेकिन यहाँ पे इसको भी आप देख सकते हैं कि ये यहाँ पे खिड़की दूसरे क्लासरूम से ज़्यादा बेहतर है। यहाँ पे टीन है और साथ जो है प्लाई यहाँ पे लगाई गई है और इसको किसी हद तक बंद किया गया है। इस क्लासरूम के अंदर आप देखें बहुत क्यूट बच्चे हैं, माशाल्लाह बड़े खूबसूरत बच्चे अपनी तालीम हासिल कर रहे हैं और इसी तरफ मुतवज्जो है। यहाँ पे एक टेंट काट कर या उसका कोई और हिस्सा लगाकर जो है वो दूसरा क्लासरूम अलग किया गया है और ये क्लासरूम है यहाँ का और ये बच्चे यहाँ पे तालीम हासिल कर रहे हैं। ये यकीनन हमारा मुस्तकबिल है। बहुत टैलेंटेड बच्चे हैं, बहुत मेहनत करते हैं, लेकिन गरीब वालिदैन के ये बच्चे हैं जो सरकारी तालीमी इदारे के अंदर एक क्लासरूम के अंदर मौजूद हैं। इनकी बदकिस्मती ये है कि इनका जो तालीमी इदारा है ये ज़लज़ले के बाद 15 साल गुजर चुके, ये अभी तक तामीर नहीं हो सका, तवज्जो नहीं दी जा सकी और एरा ने, सैरा ने, दीगर जो इदारे हैं उन्होंने तवज्जो नहीं दी। कौन इनकी तरफ तवज्जो देगा? ज़ाहिर है ये अभी तक ये किसी मसीहा की इंतज़ार में है और कोई तो होगा कि जो इनको ये तालीम के लिए ये इदारा बनाकर देगा। क्या ये इन बच्चों की मौजूदगी ये मुमकिन होगा या नहीं? बहरहाल ये हम देख रहे हैं और देखेंगे कि कब तक जो है हुकूमत इस तरफ तवज्जो देती है। इस वक्त मैं गवर्नमेंट बॉयज़ मिडिल स्कूल डाक खड़ोट में हूँ, जहाँ पे मैं इस वक्त 7वीं क्लास का विज़िट कर रहा था। मैंने रिक्वेस्ट की यहाँ पे जो सदर मुअल्लिम हैं कि मैं देखूँ कि बच्चे स्कूलों में कितनी तादाद में आते हैं, पढ़ते हैं या नहीं। आप देख रहे हैं कि खासी बड़ी तादाद में बच्चे यहाँ पे मौजूद हैं और बच्चे अपना काम कर रहे हैं, लेकिन देखना ये है कि जिस इदारे के अंदर मौजूद हैं 15 साल गुजरने के बावजूद इस वक्त तक ये जो तालीमी इदारा है ये तामीर नहीं हो सका। और आप देख रहे होंगे मेरे सामने कि ये इस क्लासरूम के पीछे किस तरह से जो है वो इसकी दीवार कैसी है और किस तरह से ये निज़ाम चला रहे हैं। ये जो डेस्क आपको नज़र आ रहे हैं ये ज़लज़ले के फौरी बाद किसी ऑर्गेनाइजेशन ने यहाँ पे दिए
اور ان ڈیسک پہ اس وقت بچے جو ہے وہ بیٹھے ہوئے ہیں، پڑھ بھی رہے ہیں۔ پھر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ اس کی حالت ہے، اس کی ایک کھڑکیاں ہیں اور اس طرح سا ایک ماحول ہے یہاں پہ اس کلاس روم کا۔ جس کلاس روم کا ماحول یہ ہو، ان کے بچوں کو تعلیم کیسے دی جا سکتی ہے، اساتذہ کتنے کمفرٹیبل ہوں گے، کس انداز سے وہ تعلیم دے رہے ہوں گے، اس کا اندازہ یقیناً اس ویڈیو سے اور ان حالات سے آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اسی طرح سے آپ دیکھ رہے ہیں یہاں پہ اس ادارے کے صدر معلم راجہ نور محمد صاحب، جو بوائز مڈل سکول ڈھک روڈ کے صدر معلم ہیں، یہاں پہ موجود ہیں۔ انہی سے میں نے ریکویسٹ کی کہ میں آپ کے اس ادارے کو دیکھوں۔ مجھے بہت عرصے سے جو ہے وہ اس حوالے سے اشتیاق تھا اور یہ پتہ بھی تھا کہ یہاں پہ یہ صورتحال ہے۔ میری گزارش ہے وزیر اعظم آزاد کشمیر سے کہ اس ادارے کی طرف خدارہ توجہ دیں۔ یہ ہمارے جو سرکاری تعلیمی ادارے ہیں، اس میں یہ وہ ادارہ ہے کہ جس میں تعداد خاصی بڑی ہے، اساتذہ پروفیشنل ہیں، اچھے ماشاءاللہ پڑھاتے ہیں، بچوں کا خیال رکھتے ہیں، لیکن پرابلم یہ ہے کہ یہاں پہ عمارت نہیں ہے، کلاس رومز نہیں ہیں اور یہاں پہ بچے جو ہے وہ تعلیم حاصل کر رہے ہیں۔ ان کے لیے جو 7th کی کلاس ہے، ان کے لیے تو بیٹھنے کا انتظام ہے۔ میں آپ کو دکھاؤں گا کہ یہاں پہ ایسی کلاسیں بھی ہیں کہ جہاں بارش میں یا شدید گرمی میں وہ بچے یہاں پہ ٹینٹوں کے اندر جو ہے وہ پڑھنے پہ مجبور ہو رہے ہیں۔ بوائز مڈل سکول ڈھک روڈ کا جو منظر میں آپ کو دکھا رہا ہوں، اس میں آپ ایک کلاس روم یہ دیکھ سکتے ہیں۔ اس کی عمارت یقیناً آپ کو نظر آ رہی ہے اور کلاس روم میں میں آپ کو دکھا رہا ہوں کہ یہاں پہ یہ کس طرح کے فرش پہ بچے تعلیم حاصل کرنے پہ مجبور ہیں، اور یہ جو کلاس ہے اس میں یہ بچے یہاں پہ موجود ہیں۔ یہاں پہ بیٹھنے کا انتظام اور ساتھ ساتھ جو ہے یہاں پہ جو ان کے لیے باقی جو چیئرز کا انتظام وہ آپ دیکھ رہے ہیں۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس طرح کی ٹوٹی ہوئی چیئرز اس ادارے میں ہیں۔ بچے یہاں پہ ہیں اور یہ کیوٹ بچے یہاں پہ اپنے کتابیں نکالی ہوئی جو آپ کو نظر آ رہی ہیں، کھڑکیوں کے مناظر، اور ساتھ ساتھ میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ اسی کے اندر اس کا جو دوسرا پورشن ہے آج کے 2020 ہے اور دنیا بھر نے $6.5 ارب سے زیادہ زلزلہ متاثرہ علاقوں کے اندر اسکولوں کی تعمیر کے لیے، ہاسپٹل کے لیے جو ہے فنڈز دیے، لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ ہمارے جو حکمران طبقہ ہے، پالیسی ساز جو ادارے ہیں، ان کی اہلیت دیکھیں کہ اس وقت جو ہے وہ یہ ساتھ ایک اور کلاس روم ہے اور اس سے بند کر کے یہ یہاں پہ گزارا کر رہے ہیں۔ یہ فنڈز لانا یہ اساتذہ کی ذمہ داری نہیں ہے، بلکہ جو ڈپارٹمنٹ ہے اور جو ہمارے پلاننگ کرنے والے لوگ ہیں یہ ان کی ذمہ داری ہے۔ اساتذہ تو بچوں کو پڑھا سکتے ہیں، لیکن یہ والی جو صورتحال ہے اس کو حل کرنا یہاں کے جو سیاسی عمائدین ہیں، گورنمنٹ کے ادارے ہیں، ان کی ذمہ داری ہے اور انہوں نے پورا نہیں کیا، اور ان حالات پہ یہ بچے تعلیم حاصل کر رہے ہیں۔ میں آپ کو ساتھ ساتھ آگے دوسرے کلاس روم کا بھی وزٹ کراتا ہوں کہ اس کے اندر جو ہے جس طرح سے آپ نے دیکھا کسی کا دوسرا جو پورشن ہے انہوں نے کس طرح سے دوسرا کلاس روم بنایا ہے۔ یہ جو پہلے مناظر میں نے آپ کو دکھائے یہ بالکل اسی کا حصہ ہے، اور اس طرح سے جو ہے وہ کپڑے لگا کر یہاں پہ جو ہے وہ پلاسٹک شیٹس لگا کر جو ہے وہ دوسرا کلاس روم جو ہے وہ بنایا جا رہا ہے، اور دوسرے کلاس روم کی صورتحال بھی یقیناً آپ کے سامنے ہے، اور یہ حالات ہیں، یہ کھڑکیاں اور یہ جو ہے وہ کلاس روم میں، اور اس کلاس روم میں تو یہ پھٹی ہوئی یہاں پہ جو شیٹس آپ دیکھ رہے ہیں یہ یہاں پہ ہیں۔ تو ان حالات میں یہاں بوائز مڈل سکول ڈھک روڈ میں اساتذہ پڑھا رہے ہیں، اور یہاں کا رزلٹ جو ہے وہ ضلع ایلیمنٹری بورڈ میں ہمیشہ بہت نمایاں ہوتا ہے، بہت اچھا آتا ہے، لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ جہاں پہ اساتذہ پڑھا رہے ہوں، بچے اسکولوں میں آ رہے ہوں، جہاں پہ ضرورت ہو، لیکن اس بنیاد پر کہ وہاں پہ جو ہے وہ کسی سیاسی مخاصمت کی بنیاد ہو یا یہ کوئی دور افتادہ علاقہ ہو، اس بنیاد پہ اس کو نظر انداز کرنا یہ بہت بڑی بددیانتی ہے، اور فاروق حیدر صاحب یہ آپ کی گڈ گورننس پہ ایک بہت بڑا دھبا ہے۔ اس ادارے کو بنا کر اگر آپ نہیں جائیں گے، آپ اگر دعویٰ کریں گے تو یہاں کی نئی نسل آپ کو کبھی معاف نہیں کرے گی۔